समझा सकता है कि इंसान को उसकी जिंदगी के मसले में कैसे फतवा दे सकता है जो गुजरा ही नहीं है उस चीज से। मेरे लीडर्स 2/3 दुनिया पे राज कर चुके हैं, कॉन्स्टेंटिनोपल, स्पेन, पोर्चुगल से लेके रशिया तक। भाई मैं उनकी बात को क्यों ना सुनूं जबकि वो रूहानी लोग थे, अल्लाह वाले लोग थे, दीनदार लोग। मैं उस आदमी की हिस्ट्री या उस गोरे की हिस्ट्री क्यों पढूं जिसकी एफर्ट के अंदर अल्लाह का नाम ही नहीं है। हमारी कौम का वतीरा ये हो चुका है कि जो अच्छा हुआ है जी वो मैं कीता है, जो बुरा हुआ है वो तकदीर में लिखा है। ये टोटल कुफरिया बात है। जो खैर हुई है वो अल्लाह ने की, क्रेडिट ले ही नहीं सकता इंसान। और जो गंद हुआ है वो सारा मैंने किया है। जब डाउट आए, जब शक आए, जब कंफ्यूजन आए, जब मलामत आए, जब गिल्ट आए, जब कॉम्प्लेक्स आए, जब कॉम्प्लिकेशन आए, ये सब लिखा हुआ है कुरान हदीस के अंदर कि मैनेज कैसे करना है। अब वो आदमी पढ़ा रहा है मार्केट के अंदर आके जिनने दो गलियां नहीं फतह की लाइफ है। इतना मारा, इस साइड दीनदारों ने भी मारा, दुनियादारों ने भी मारा है। क्वालिटेटिव काम ज्यादा इंपैक्टफुल है, क्वांटिटेटिव काम इतना इंपैक्टफुल नहीं होता। अब अल्लाह फरमाता है कुरान में कि कैपेसिटी को सामने रख के तकवा इख्तियार करना। मुझे 3000 नमाजें पढ़ने का हुक्म नहीं दिया हमने, 3 ही पढ़ ले लेकिन सही तरीके से पढ़। एक आदमी एक चीज से गुजरा नहीं है। एक आदमी ने नबी की तालीम को प्रैक्टिकली अप्लाई नहीं किया। जब वो अप्लाई करने जाएगा तो जमीन हिलेगी, आसमान हिलेगा, लोग हिलेंगे। और जब नबी की एक आयत हदीस को वो प्रैक्टिकली अप्लाई नहीं किया होगा उसने, तो वो उस अल्लाह के नबी की बात की गहराई को कैसे समझ सकता है। वो आदमी जब लोगों को मिंबर पे, मेहराब पर या किसी भी जगह पर दीन पढ़ा रहा हो और वो उसकी प्रैक्टिकल फैसेट्स को नहीं जानता, वो कैसे समझा सकता है कि इंसान को उसकी जिंदगी के मसले में कैसे फतवा दे सकता है जो गुजरा ही नहीं है उस चीज से। वो क्यों बोल रहा है लोगों के अफेयर्स में जिसको पता ही नहीं है कि कहां पर कमजोरी। अब हमारे अल्लाह के दीन ने मुसलमानों को अपनी जिंदगियों में तरक्की करने के लिए और मकाम पर पहुंचाने के लिए कि वो रूहानी तरक्की भी करें, जिस्मानी तरक्की भी करें, इज्तिमाई तरक्की भी करें, इनफरादी तरक्की भी करें, सियासी तरक्की भी करें, अदालती तरक्की भी करें, और जो है वो हर जिहत में तरक्की करें मुसलमान, और इस हद तक कि उसे अल्लाह दिखना शुरू हो जाए। अल्लाह ने उसका एक रोड मैप दिया हुआ है। उस रोड मैप के अंदर खतरनाक उसूल है जिंदगी जो मैंने सुने ही नहीं कभी किसी से। क्योंकि मुझे अप्लाई कर रहा था तो मुझे प्रॉब्लम्स आई, तो मैं क्योंकि गोरे को नहीं पढ़ता, मैं पढ़ता हूँ कुरान हदीस को। मेरा उसी की तरफ रुझान है कि भाई अगर मेरा लीडर जो है पूरी दुनिया पर राज कर चुका हुआ है, मेरे लीडर्स 2/3 दुनिया पे राज कर चुके हैं, कॉन्स्टेंटिनोपल, स्पेन, पोर्चुगल से लेके रशिया तक। भाई मैं उनकी बात को क्यों ना सुनूं जबकि वो रूहानी लोग थे, अल्लाह वाले लोग थे, दीनदार लोग। मैं उस आदमी की हिस्ट्री या उस गोरे की हिस्ट्री क्यों पढूं जिसकी एफर्ट के अंदर अल्लाह का नाम ही नहीं है। मैं क्यों पढूं उसको भाई। मैं उसके फॉर्मेट पे मैथ्स को, फिजिक्स को क्यों अप्लाई करूं जबकि मुझे अपने ईमान के खोने का डर है। मैं तो हजरत उमर की जिंदगी से भाई उसूल लूंगा ना, जिसने इतनी बड़ी फतूहात की तो अल्लाह को राजी करके रखा। मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को आइडलाइज करूंगा ना, जिन्होंने इतनी बड़ी दुनिया को हर एंगल पे फतह किया, क्लेम किया, डिक्लेयर किया अपने आप को, और अल्लाह की सबमिशन के अंदर भी 1 रुपए का फर्क नहीं आया। तो भाई मेरे लिए तो रोल मॉडल्स वो मेरे बड़े हैं ना, जिनके में अपने ईमान की हिफाजत करते हुए दुनिया फतह कर। सूफी नहीं थे वो। तो इसलिए जब एक आदमी ने अब देखें, शरीयत कहती है कि भाई तू है अंता फकत अंता, तू एक जिंदगी है, तेरी एक औकात है अल्लाह के नजदीक, एक हैसियत है। अल्लाह तुझे एक जिंदगी है तू, जिससे शक्ल, सूरत, रंग, नस्ल, इलाके, बरादरी, स्टेटस से हट के कह रहा हूं मैं, तू एक जिंदगी है। और तुझसे सवाल किया जाएगा आखिरत में, भाई तूने इस लाइफ के साथ क्या किया, की पुटिया तुसी अपने वजूद दे नाल, व्हाट डिड यू डू विद द एग्जिस्टेंस गॉड गिव यू। तो वो अगर आगे बैठ के हीले बहाने करेगा तो अल्लाह फिर उसके आगे हुज्जत रखेगा ना, क्या तूने ये नहीं जुमले सुने थे कि इस काम को ऐसे करना होता है, इस काम को ऐसे करना होता है, तो तुझे रिजल्ट्स मिल जाते हैं। हमारी कौम का वतीरा ये हो चुका है कि जो अच्छा हुआ है जी वो मैं कीता है, जो बुरा हुआ है वो तकदीर में लिखा है। ये टोटल कुफरिया बात है। इट हैज गॉट नथिंग टू डू विद इस्लाम। जबकि अल्लाह कुरान में फरमाता है ज़हर अल फसादु फिल बर्रि वल बहर बिमा कसबत अयदिन नास। जो कुछ खराब हुआ है वो तेरे हाथों से हुआ है, और जो खैर हुई है वो अल्लाह ने की। ये उल्टा अकीदा है इस कौम का, इसकी अपब्रिंगिंग, इसका माइंडसेट ही गलत तैयार किया गया है। जो खैर हुई है वो अल्लाह ने की, क्रेडिट ले ही नहीं सकता इंसान। और जो गंद हुआ है वो सारा मैंने किया है। मेरे ही बोंगियां होंगी, मेरे ही गलत फैसले होंगे, मेरे ही नफ्सियाती इश्यूज होंगे जिसकी वजह से मैंने काम खराब कर दिया। अब अल्लाह ताला ने इंसान को एक लॉग, मैं कुरान और हदीस को ना लॉग बुक का नाम देता है, लॉग फाइल। एक आदमी कहीं पहुंचना चाहता है ना भाई, तो उसके पास लॉग फाइल मौजूद है जिसमें अल्लाह कहता है कि तू
تو یہاں سے وہاں تک ان اصولوں کے ساتھ ان ڈیپوٹیشنز اور ان دشمنیوں کو ایراڈیکیٹ کر کے تو پہنچ سکتا ہے یہاں. اس میں کئی رولز آف انگیجمنٹ بتائے گئے ہیں قرآن حدیث کے اندر. تو جو انسان بھی اپنی لائف میں اپنے اپنے لیول پر اپنے اپنے فرعونوں سے اپنی اپنی لمیٹیشنز اپنے اپنے ابو جہل اور عبداللہ بن ابی اور جو بھی اپنے نفس کے خبیث پنے سے بھی ہینڈل کر رہا ہے نا, اس کے اندر پوری لاگ بک ہے وہ کہ بھائی تو نے کن کن سٹیپس کے ساتھ اپنے آپ کو مینج کرنا ہے. جب ڈاؤٹ آئے, جب شک آئے, جب کنفیوژن آئے, جب ملامت آئے, جب گلٹ آئے, جب کمپلیکس ہے, جب کمپلیکیشن ہے, یہ سب لکھا ہوا ہے قرآن حدیث کے اندر کہ مینج کیسے کرنا ہے. اب وہ آدمی پڑھا رہا ہے مارکیٹ کے اندر آ کے جن نے دو گلیاں نہیں فتح کی لائف میں. تو مطلب میں جب اس دین کی طرف آیا تھا تو میں نے یہ دیکھا بھائی کہ مولوی ایک بڑی پسی ہوئی مخلوق ہے. تو میرا تو ایک ایسا عجیب ماضی ہے کہ میں تو وہ رکھ ہی نہیں سکتا یہاں پہ لوگوں کے آگے. تو بھائی اتنے تگڑے مائنڈ سیٹ اور اتنے مزاج والے آدمی نے اب ہیوملٹی اپنانی ہے تو میں نے 5 سال 6 سال تو اپنائی, مگر اتنا مارا اس سائڈ پہ دینداروں نے بھی مارا, دنیا داروں نے بھی مارا ہے. تو میں نے پھر کتاب کھول کے تلاش کی بھائی کہ یا تو میں اگر یا تو میری کریشن غلط ہے یا میری فطرت غلط ہے یا مجھے پڑھایا غلط گیا یہ اس چیز کا جواز بنتا ہے یہاں پر. جیسے کہ ہمارے ہاں کہا جاتا ہے بھائی عمل کرو عمل کرو عمل کرو, عمل سے بنتی ہے جنت بھی جنت بھی کی یہ شعر ہے. اللہ قرآن حدیث میں فرماتا ہے کہ مجھے تم سے کوئی لمبی چوڑی لسٹ نہیں چاہیے, کوانٹٹی نہیں چاہیے تم سے, مجھے تم سے کوالٹی چاہیے. مجھے تم سے کوانٹٹی نہیں چاہیے, مجھے تم سے کوالٹی چاہیے. ہمارے ہاں لوگ سمجھتے ہیں کہ میں زیادہ کام کروں گا تو میں زیادہ امپیکٹ کروں گا. حالانکہ اللہ فرماتا ہے کہ تو کوالٹیٹیو کام کو ٹارگٹ رکھ کے چل, کوانٹیٹیو اس کا جز ہو سکتا ہے مگر کل جو ہے وہ کوالٹیٹیو ہونا چاہیے. کوالٹیٹیو کام زیادہ امپیکٹفل ہے, کوانٹیٹیو کام اتنا امپیکٹفل نہیں ہوتا. کوانٹیٹیو کام زیادہ مقدار میں کام اس وقت کرتے ہیں جب آدمی کے پاس کوئی چیز نہیں ہوتی, لیکن ٹارگٹ کیا ہوتا ہے کہ میں ایک لیول پر اس کوالٹی پہ پرفارم کروں گا. کوالٹی پہ پرفارم کرنا میرا مقصد ہے, کوانٹٹی پہ پرفارم کرنا مقصد نہیں. سیاست بھی کوالٹیٹیو سیاست ہونی چاہیے. کوانٹٹی سے کبھی بھی آپ کوانٹیٹیو سیاست, زیادہ کام کرنے کی سیاست نہیں ہونی چاہیے, کوالٹیٹیو کام ہونا چاہیے. اس لیے اللہ فرماتا ہے قرآن میں کہ اپنی کیپیسٹیوں کو اینالائز کر کے پنگے لیتے ہیں لائف میں. جو آدمی اپنی اوقات اور حیثیت, اپنی روحانی کیپیسٹی, اپنے برداشت, اپنی ایمانی طاقت اور قوت کو اینالائز نہیں کر رہا ہوگا اسی پیمانے کے اندر, اب اللہ فرماتا ہے قرآن میں کہ کیپیسٹی کو سامنے رکھ کے تقوی اختیار کرنا. جب آدمی اپنی اوقات اور حیثیت اور اپنے اسپرچول ٹینک اور اسپرچول کیپیسٹی اور ریزیلینس کی پاور کو کیلکولیٹ کیے بغیر کسی جنگ میں جائے گا نا, کسی کے ساتھ انگیج ہوگا, اسے منہ کی بڑھ جائے گی آگے سے, اور پھر اس کا سب سے بڑا لاس کیا ہوگا کہ وہ ڈاؤٹ میں چلا جائے گا. اللہ نے میرے ساتھ نہیں کیا, میں نے تو اٹیمپٹ کی تھی, ادھر مجھے منہ کی کھانی پڑ گئی, ادھر میرے ساتھ شکست ہو گئی ہے, مجھے اللہ نے میرے لیے رستے نہیں کھولے. نیگیٹیوٹی, ٹاکسیکٹی, نیگیٹیوٹی بڑھے گا. حالانکہ بیسک رول اپلائی نہیں کیا ہوا, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ کسی انسان کو اتنی تکلیف نہیں دیتا جتنی کہ وہ برداشت نہیں کر سکتا. دوسری آیت فاتقوا اللہ ما استطعتم, تقوی استطاعت, اپنی استطاعت کے مطابق تقوی اختیار. یہ 3000 نمازیں پڑھنے کا حکم نہیں دیا, 3 ہی پڑھ لے لیکن صحیح طریقے سے پڑھ لے. اسی طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے اچھے اعمال کون سے ہیں, ادممھا وان قل, کم ہو